बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मरियम नवाज इस वक्त बरी हो चुकी हैं। मरियम नवाज की 7 साल की सजा कल अदम और तमाम तर केसेस खत्म कर दिए गए हैं। मुल्क की सियासत में एक नया मोड़ आया है और अब तक की सबसे बड़ी खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सामने आ चुकी है और नून लीग के बाकायदा बाज़ाब्ता जश्न का आगाज हो चुका है। नाज़रीन कराम, पहिया उल्टा घूमना शुरू हो चुका है। इसहाक डार की वापसी और उसके बाद अब मरियम नवाज का तमाम तर केसेस से बरी होना। मरियम नवाज की नैब के केसेस में एवन फील्ड रेफरेंस में 7 साल की जो सजा थी, जिसमें वो सजा याफ्ता मुजरिमा थी, वो सजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खत्म कर दी है। ये समाअत बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसका मुल्क की सियासत पर एक बड़ा गहरा असर पड़ने जा रहा है और मुकम्मल तौर पर अगर कहा जाए कि मुल्क की सियासत की काया पलटने वाली है तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। मैंने पूरी रात का अहवाल आपके सामने रखना है और ये समाअत बड़ी इंपॉर्टेंट थी क्योंकि इसमें मरियम नवाज और कैप्टन सफदर को एवन फील्ड रेफरेंस में बरी किया गया और मरियम नवाज की जानिब से एवन फील्ड रेफरेंस में सजा के खिलाफ दरखास्त पर समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने की। नैब प्रोसिक्यूटर सरदार मुजफ्फर अब्बासी ने अदालत में कहा कि मैंने पहले बताया कि नेल्सन और नेस्कोल कंपनियां कब बनी, फिर बताया कि इन कंपनियों ने ये प्रॉपर्टीज कब खरीदी। उन्होंने इनकार किया कि ये प्रॉपर्टीज 1993 से उनके पास हैं। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि कंपनीज ने इस अरसे में जरूर प्रॉपर्टीज खरीदी, मगर वो कहते हैं कि 2006 में कतरी फैमिली से सेटलमेंट के बाद ये प्रॉपर्टीज उनके पास हैं। यानी कि वो जो कंपनियां हैं उन्होंने तो प्रॉपर्टी खरीदी, लेकिन उनके पास ये प्रॉपर्टीज कतरी फैमिली से सेटलमेंट के बाद आई। ये जस्टिस आमिर फारूक का कहना था। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए और कहा कि इस सारे केस में इन तमाम मुल्जिमान को तो कुछ कहना नहीं चाहिए था, ये केस तो आपने साबित करना था। यानी कि ये जितने मुल्जिमान आपके सामने बैठे हैं इनका तो कुछ बनता ही नहीं था, ये तो केस आपकी तरफ से साबित किया जाना था, केस बिल्टअप आपकी तरफ से किया जाना था। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि आपका केस शायद ठीक हो मगर आपको इसको साबित करने में नाकामी का सामना रहा है। यानी कि जो प्रोसिक्यूशन है वो बहुत वीक है। और ये बात जस्टिस आमिर फारूक ने कही कि आपका केस ठीक हो सकता है, मुमकिन है आपने बड़ा बेहतरीन केस बनाया हो, लेकिन उसे प्रूव करने में अदालत के सामने आप नाकाम रहे हैं। हम सिर्फ पब्लिक नॉलेज या किसी की सुनी सुनाई बात पर फैसला नहीं दे सकते कि एक जनरल परसेप्शन बनी हुई है तो उसकी बुनियाद पर हम फैसला सुना दें। मरियम नवाज पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थी, इसलिए उन पर असासों का केस बनता ही नहीं था। अब ये बड़े अहम रिमार्क्स थे। पाकिस्तान इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मरियम नवाज के वकील अमजद परवेज एडवोकेट और नैब प्रोसिक्यूटर के दलाइल सुनने के बाद केस का मुख्तसर फैसला पहले महफूज किया, फिर यह फैसला अदालत की जानिब से मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान की जानिब से कहा गया कि आज ही सुनाया जाएगा। तकरीबन 15-20 मिनट के बाद वो फैसला सुना दिया गया और उस फैसले में मरियम नवाज की 7 साल की सजा को कलअदम करार देते हुए मरियम नवाज, जो कि सजा याफ्ता मुजरिमा थी, जो अपनी जमानत पर सजा भुगत रही थी, मरियम नवाज को बाकायदा तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर बरी कर दिया गया। नाज़रीन कराम, मैं आपको बताता चलूं कि वैसे इन्होंने एवन फील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज को 7 साल और इनके शौहर कैप्टन रिटायर्ड सफदर को 1 साल कैद की सजा सुनाई थी। मरियम नवाज को जुर्म में मुआवनत यानी जो एयानत जुर्म होती है उसके इल्जाम में सजा सुनाई गई थी और एवन फील्ड केस में ही मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को 10 साल सजा सुनाई गई थी। अब इस सारे के सारे मामले में इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने 2018 में एवन फील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज को 20 लाख बरतानवी पाउंड जुर्माने की सजा सुनाई थी और इस सारे के सारे मामले में नवाज शरीफ को 11 साल कैद और 80 लाख बरतानवी पाउंड जुर्माना हुआ था। अब मरियम नवाज और उनके शौहर इस केस में बरी हो चुके हैं
اب نیب کا پورا کیس شریف خاندان کے اپنے جوابات پر بنایا گیا، یہ کہنا تھا جسٹس عامر فاروق کا، اور انہوں نے کہا کہ اگر شریف خاندان سپریم کورٹ میں جواب دائر نہ کرتا تو کیس نہیں بن سکتا تھا۔ جسٹس عامر فاروق کا کہنا تھا کہ نیب کے بیانات میں بڑا تضاد ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے نیب نے کہا مریم نواز 2006 میں لنڈن فلیٹس کی مالک بنی، آج کہتے ہیں 1993 میں مالک بنی۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ گزشتہ سماعت پر دوسرے پروسیکیوٹر نے ایک الگ موقف اختیار کیا اور اس پروسیکیوٹر نے کہا کہ مریم نواز کا جائیداد کی خرید میں کوئی تعلق نہیں۔ اب اس میں نیب کا موقف کیا ہے یہ آپ کے لیے سمجھنا ضروری ہے۔ کلیئر کٹ نیب نے موقف کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا اپنایا؟ ان کا موقف یہ ہے کہ نواز شریف نے یہ جائیدادیں مریم کے ذریعے چھپائیں۔ اس پر بینچ کے سربراہ نے نیب کے وکیل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ جو بات کہہ رہے ہیں اسے شواہد کے ذریعے ثابت کریں، اب ادھر ادھر نہ جائیں، جو خود کہا ہے اسے آپ اب ثابت کریں۔ اگر نواز شریف کا کیس سے تعلق نہیں تو پھر مریم نواز کے خلاف کیس نہیں بنتا، اور اس سارے کے سارے معاملے کے اندر ناظرین کرام کچھ اور چیزیں بھی ہیں۔ مریم نواز کو اب باقاعدہ طور پر جرمانہ، تمام تر چیزیں اور ہر چیز سے بری کر دیا گیا ہے، اور اس پورے کے پورے سینیریو میں اب پاکستان مسلم لیگ نواز کا جشن کل سے جاری ہے۔ جیسے ہی فیصلہ محفوظ ہوا تھا تو ریمارک سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اس وقت جوڈیشل مائنڈ کیا کہہ رہا ہے، اور نون لیگ نے خیر اسی پر جشن منانا شروع کر دیا تھا۔ فیصلے سے پہلے ہی ہنا پرویز بٹ نے کہا کہ آج مریم بی بی سرخرو ہونے کے بعد الیکشن لڑنے کے لیے بھی اہل ہو جائیں گی۔ آج عمران خان سمیت پوری پی ٹی آئی کو بہت تکلیف پہنچے گی، تو انہوں نے پہلے ہی یہ اعلان کر دیا تھا۔ اب اس سارے معاملے میں ناظرین کرام بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گی، اور مریم نواز اب الیکشن کی اہل ہو چکی ہیں۔ ایسا لگ رہا ہے کہ الیکشن کی طرف جانے سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ کی طرف بھی ملک جائے گا، اور نواز شریف کی واپسی اسحاق ڈار کی طرز پر ہوگی۔ اسحاق ڈار ایک ٹیسٹ کیس تھا، اور اسحاق ڈار کی طرز پر اب نواز شریف کی واپسی کی راہ بھی بہت زیادہ ہموار ہو چکی ہے، اسے بھی سیٹ کیا جا سکتا ہے۔ اور اس سارے کے سارے معاملے کے اندر کچھ اور چیزیں بھی ہیں جنہیں سمجھنا اس وقت بہت ضروری ہے، اور اس سارے کے سارے معاملے میں اب پاکستان تحریک انصاف کا کیا رد عمل ہوتا ہے؟ نیب سپریم کورٹ آف پاکستان کا رخ کرتا ہے یا نہیں؟ نیب بہت سے ریفرنسز جو آرڈیننس میں یہ نئے لائے ہیں، قانون میں ترامیم کی ہیں، احتساب عدالتوں نے کیسز واپس بھیجنا شروع کر دیے، تو اب یہ ساری کی ساری چیزیں دیکھنا ہے کہ اس سے کتنا پہیہ الٹا چلتا ہے۔ البتہ پہیہ الٹا چلنے کا باقاعدہ باضابطہ آغاز ہو چکا ہے۔ Now let's see how things unfold۔ دیکھتے ہیں کہ چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں اور کیا رخ اختیار کرتی ہیں، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اور پی ٹی آئی کا موقف، خاص طور پر عمران خان کا سٹانس اس معاملے میں بڑا انٹرسٹنگ ہوگا، because he has placed his trust in اسلام آباد ہائی کورٹ اینڈ all other courts of پاکستان۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا موقف اس پر کھل کر کیا آتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔